बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अल्लाहुम्मा सल्लि अला मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखें, ये हुकूमत ने जाना ही जाना है और इसके जाने का ये बेस्ट टाइम ज़रूर है कि ये बस बजट तक के लिए होती और बजट दे और जाए। और इसमें अगर पॉलिटिकली इजाज़त दें तो मैं कुछ बता सकता हूँ। एस्ट्रोलॉजिकली तो सिंपल सी रीज़न्स हैं कि सूरज गिरन के वक्त ही हमने कह दिया था कि ये गिरन सरकार और सरकारों के लिए ख़तरनाक है, सरकारी मुलाजमीन, सरकारी अहदेदारान के लिए। फिर हमने देखा डिफरेंट महकमों को, सरकारी लोगों को खले पड़ते देखे, जो कभी खुद खले मारने वाले खले खा रहे थे, वो गिरन के असरात उन्होंने लिए। फिर दुनिया की बड़ी मेजर पर्सनैलिटीज़ आपने जाती देखी, अभी मलावी के सदर, पहले ईरान के सदर। अच्छा, इसी तरीके से जो बस आपके ही वो महफूज हैं आप लोगों की दुआओं की छाँव में, बाकी मोस्टली आपको पता ही है कि बड़े उससे जा रहे हैं। और दूसरी बात यह है कि ये जो जुपिटर था 14 को सूरज ने इसके साथ छोड़ दिया। अब जो एक इस सूरज जहाँ कहीं भी जिस हाउस में बैठता है उसके साथ वाले प्लैनेट को तंग करता है, कंबस्ट करता है, उसको अपने काम पूरा नहीं करने देता। तो ये मानना ये था कि 14 तक ये चांसेस होंगे कि ये जुपिटर अपनी जो अकलें बांटने का काम वो ना कर सके। 3 को मैंने कहा था कि कोई कसर रह गई अगर तो 14 को निकल जाएगी। अब आपको याद होगा एक हमने ब्लॉग में जब हमने कहा था कि 2 दिन मिले थे 1 टू 3 मई, जिसमें इमरान खान की अंदर फ्लेक्सिबिलिटी थी, अगर कोई डीलों की बातें भी निकली थी, कोई 2-3 लोग एक्टिव भी हुए थे उन डेटों में, याद करें। तो उसके बाद मैंने कहा नहीं, अब ऐसा कोई चांस नहीं है। अब आप देखें जब दोबारा सन साइड पे निकला, जुपिटर अकेला अब अपना काम करेगा, राइजिंग पोजीशन पे आ गया। इसका मतलब है कि दोबारा जो फ्लेक्सिबिलिटी की विंडो है वो ओपन हुई, साथ ही डीलों के पैगाम और ये मामला या मुज़ाकरात की बातें शुरू होगी सेम टाइम पे। लेकिन जो कमी है वो ये है कि इमरान खान के बारे में ये जो तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि उन्होंने फ्री हैंड दे दिया मुज़ाकरात का, ऐसा कुछ नहीं है जी। ये कह रही है कि मार्च अब जब तक 10 जुलाई तक अपनी इस पोजीशन पे अपने ही हाउस में है, इमरान खान चमकेगा, लेकिन वो भी चमकेंगे जिनका रूलिंग प्लैनेट मार्स है। वो भी प्रेशर पुट कर सकते हैं अपनी आइडेंटिटी, कल अपने इंस्टीट्यूशनल आइडेंटिटी के लिए या व्हाट्सएवर। सेम टाइम पे इमरान खान बिल्कुल फ्यूरियस हो सकता है। तो मुझे ये लगता है कि इमरान खान ने 2-3 बातें कह के ऑफर दी होगी कि भाई ये 2-3 बातें हैं, इन पे करने तो कर लो, जाओ मौज करो। यूं कहा होगा, यूं नहीं कहा होगा कि ओपन आ जाओ और कर लो कि फिर मुझे बताना क्या कहते हैं, नहीं, उसने कहा होगा ये 3 बातों पे बात कर लो, तो लो तुम्हें इजाज़त है, जाओ। हालांकि ये बात इतनी कोई रॉकेट साइंस है नहीं, मैं आपको बताता हूँ। ये सुबह ठेका दें हमें, ये दें ठेका, जितनी मर्जी पीटीआई ने वो क्या कहते हैं कीमत लगानी है लगा दे, ठीक है, 1 हफ्ते बाद मैं इसको हुकूमत में बिठा देता हूँ। सिर्फ 6 दिन के लिए ठेका दे दें ये। और ये जो बात कर रहे हैं ना इमरान खान इतना फ्लेक्सिबल हो गया, मैं वो साबित कर दूंगा कि ऐसी कोई कहानी नहीं है। एस्ट्रोलॉजिकली इमरान खान एक उस टैंक का नाम है जिसके अंदर वो, उसके अंदर ऊपर वाला जो उसका वो घूमने वाला चक्कर ही नहीं होता, एवं उस पर यू टर्न का लगाई रखते हैं। अब वो क्या करे कि उसकी गर्दन जो नहीं मुड़ती तो यू टर्न नहीं लेना पड़ता है ना, जिसकी गर्दन ना मुड़े। तो बात समझें कि इमरान खान ने मशरूत मुज़ाकरात की कोई दी होगी इजाज़त, ये जैसे हवा गर्म हुई है ऐसा कुछ नहीं नज़र आता। क्यों? मैं रीज़न बता देता हूँ। पीपल्स पार्टी की पहली और आखिरी हसरत इमरान खान का उसके साथ हुकूमत में आना है, इसीलिए ये झूठी मुझ नाराज़ भी हो गए हैं। आप जो कह रहे हैं ना हुकूमत नहीं जाती लग रही या व्हाट्सएवर, आई डोंट नो। पीपल्स पार्टी, याद करें जब पीडीएम थी, इकट्ठे थे, इलेक्शन में जाने से पहले ऐसे नकली मुंह बना लिए थे इन्होंने आपस में, नीचे से तीर अंदाजी शुरू हो गई थी। ये बिलावल का ब्राउट, बिलावल का बजट पे ये रिएक्शन बता रहा है कि ये अब हुकूमत एनी मोर नहीं है। इन्होंने कौन सा कोई वजारतें लेने का प्रेशर डालना था,
یا تو کہیں نا بلاول نے کوئی وزارتیں مانگی تھی انہوں نے نہیں دی، وہ تو بیچارے خود کہتے ہیں کہ وزارتیں لو ہم سے، ہمارا حصہ بٹاؤ. ادھر تو یہ پریشر ہی نہیں ہو سکتا کہ ناراضگی کا پریشر کا مطلب وزارتیں ہیں، ان کی ناراضگی کا مطلب ہے اللہ حافظ. یا گورنر راج لگے تب بھی یہ، یا پھر پی ٹی آئی سے ہاتھ ملانا پڑے تب بھی یہ، یا الیکشن عمران خان کو اس بات پہ کہ چلو 20 سیٹیں تمہیں واپس کر دیتے ہیں، 20 سیٹیں لے لو، آ جاؤ حکومت خود بناؤ، سارا کچھ کرو، جو کرنا ہے کر لو، 20 سیٹیں لے لو. زرداری صاحب اور یہ جو منہ نکلی بنا رہے ہیں، یہ حکومت کو اللہ حافظ ہی ہو رہا ہے. اور اب وہ کیا چاہتے تھے آپ کو یاد ہے، پچھلے ولاگز میں بتایا تھا. اب یہ میں اب آپ کو پولیٹیکل اس میں بتا رہا ہوں کہ ہمیں شہید کر دے کوئی، ہماری جان چھڑائے اس حکومت سے کوئی، کیس ویس تو معاف کرا لیے، بیٹے بھی بلا کے دھو لیے مشین میں، جو کام تھے سارے کچھ ہو گیا. اوپر سے صوبے تو ابھی نہیں گرتے، وفاق گرے گا، تو بیٹی تو چلو ہے ہی، انجوائے کر ہی رہی ہے. ٹھیک ہے جی، میں اتنی دیر اپنی سیاست واپس ریوائیو کروں. تو یہ سارا کچھ جو ہے نا اکٹھا ہو رہا ہے. عمران خان نے مشروط انداز میں کیا انہیں، غیر مشروط وہ نہیں کرے گا مذاکرات. کیوں کرے؟ 180 سیٹیں انقلابی، اس ٹائم پوری قوم انقلاب کے دہانے پہ پہنچی ہوئی ہے، وٹ کھا رہی ہے، اتنی پذیرائی، وہ اس کو کیا ضرورت ہے کمپرومائز کرنے کی؟ وائی؟ جب کہ جو نہیں کر رہے ان کے اندر سے ان پہ پریشرز پٹ ہو رہے ہیں کہ بس کرو اب. ٹھیک ہے، اب تو آخری ٹائم ہے اس ساری جو نفسیاتی جنگ کا. 10 جولائی اس کی ڈیڈ لائن ہے. اس سے پہلے یہ سارے بندے جو جن کا رولنگ پلانٹ مارز ہے، یہ جو ہے ہائی نظر آئیں گے اور کچھ نیا کر سکتے ہیں. تو اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ اتنا آپ سیف نہ سمجھیں، بلکہ ایسٹرالوجی سے نہیں، میں نے آپ کو پولیٹیکلی دکھا دیا ہے کہ یہ حکومت جانے والی ہے، کہ پیپلز پارٹی کی یہ ایکٹنگ اس وقت ہوتی ہے جب اس نے ان سے جانا ہو. ورنہ وہ کیا کہیں گے کس منہ سے کہ یار اب دیکھو، جیسے دو دوستوں نے اکٹھے ویزا اپلائی کیا اور ایک کا لگ گیا ایک کا نہ لگا، تو کیسا گندا منہ بنایا ہوتا ہے اس نے. دوسرا کہتا تم نے تو اکٹھے خیالی پلاؤ بنائے تھے ساتھ جانے کے. یا کوئی اور ایسے فنکشن یا ٹرپ پہ ایسی حالت بچپن میں ہوتی تھی میٹرک اور فرسٹ ایئر میں، یار تو ہوا میں نہیں گیا. تو یہ اصل میں پیپلز پارٹی نے اوپر چڑھ کے چبوترے پہ تو اسی لیے بیٹھی کہ نیچے سے گرا دو، ایمرجنسی لگاؤ تب بھی ہم، گورنر راج لگے تب بھی ہم، کچھ بھی کریں ہم. تو اب نون لیگ کہے گی دیکھا کٹھے تھے ہم، تانے مارے گی ہم تو کٹھے تھے، کبھی بھائی تھے، کبھی ہم نے کٹھے ہی سب یہ وینچر کیا تھا رجیم چینج. اب ہم تو کہے گا نہیں بس اللہ حافظ، اب تمہارا کریا کرم میں نے کرنا تھا تو سیاسی جنازہ میں نے تمہارا نکال دیا، میں نے جاتے جاتے یہی کام کرنا تھا، بدلے لینے تھے تم سے اپنے. آخری زرداری نے وہ لے لیے اور پورے فاتح کے طور پہ کہے گا کہ چلو بھئی اب لیٹس میٹ ٹو دا باس. اور پھر آپ کو پتہ چلے گا کہ ہاں جی وہ اپنے ان سے جو ہے نا جا ملے، جو جینون باس ہے ان سے جا ملے. دیکھیں عوام بیسیکلی اب مجھے لگتا ہے کہ یہ 14 کے بعد جب سن جوپیٹر کو چھوڑے گا تو عقل کے تقاضے جو ہے نا وہ ہر کوئی پورے کرتا نظر آئے گا. آپ کے ملک میں جتنے بھی لوگوں سے جو بھی عقل تقاضا کرتی ہے وہ اس کے مطابق عمل کرے گا. مثال کے طور پہ ایک ڈاکٹر عقل مند ہو جائے تو کیا کرے گا؟ آپریشن اچھے کرے گا، علاج اچھا کرے گا. اگر مولوی عقل مند ہو گیا تو کیا کرے گا؟ تبلیغ اچھی کرے گا. کوئی ہوا تو سیاست بہتر کر لے گا، اور کوئی دوسرا ادارے والا ہوا تو ادارہ بہتر کر لے گا، اور کوئی یوٹیوبر ہوا تو اچھا کنٹینٹ پہ کام کر لے گا. تو بیسیکلی 14 جون جیسے ہی جوپیٹر سے سن نکلے گا، سن اب اس کو اکیلا چھوڑے گا، اپنا کام کر گئی تو جوپیٹر اپنی لک پھل دینے لگے گا. تو جیسے ہی وہ دینے لگے گا اس کے امپیکٹ آپ کو اوور آل ہر طرف نظر آئیں گے. تھوڑی بہت جو میں نے کہا تھا نا 3 جون کو کسر رہ گئی جو وہ 14 جون کو نکل جائے گی، وہ آپ کو اب نظر آئے گی.